अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सलमान आगा है और इस वक्त मैं इदारे तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के डायरेक्टर इंजीनियर मोहम्मद ख़ान ओतमान खेल के साथ मौजूद हूँ यहाँ पर। तो माहौलियात से मुतालिक कुछ सवालात इनसे पूछेंगे कि हम किस तरह अपने माहौल को बचा सकते हैं, इसकी तहफ़्फ़ुज़ किस तरह यकीनी बना सकते हैं। तो सबसे पहले सर आपको मैं बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमें वक्त दिया, तो थैंक यू इसके लिए। बड़ी मेहरबानी। सर सबसे पहला मेरा सवाल है, सर ग्लोबल वार्मिंग के बारे में आपकी क्या राय है? ये जो माहौलियाती तब्दीली है इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? पहले तो जो है ये बात मालूम होनी चाहिए कि ग्लोबल वार्मिंग किन किन चीज़ों से होता है। उसके अंदर जो है अगर हमारी अल्लाह पाक ने एक नेचर बनाया हुआ है, एक कुदरत बनाया हुआ है, उसके अंदर जो है मुख्तलिफ़ किस्म की गैसेस है, जिसके अंदर जो है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन इनकी जो मेन रोल है इन्हीं गैसेस के हैं। बाकी जो दूसरे जिसको हम लोग नॉबल गैसेस कहते हैं, CO हो गया, SO2 हो गया, सॉफ्ट हो गया, नाफ हो गया, ये माइनर गैसेस है। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी जो है उसके लिए हम लोगों ने एम्बिएंट एयर मॉनिटरिंग जो है नेशनल इन्वायरमेंटल क्वालिटी स्टैंडर्ड्स बनाए हुए हैं। मेरे आऊँ कोयटा के इन्वायरमेंट पे थोड़ा सा जो है बात करते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग का मिसाल जो है आप पहले कोयटा से जो है उसको समझ ले कि कोयटा में पहले 89 ब्रिक्स किलन थे। एक 89 ब्रिक्स किलन में से जो है हर एक बटा जो है 12 टन कोयला यूज़ करता था। अच्छा, उससे जो गैसेस निकलते थे वो हमारे इन्वायरमेंट में चले जाते थे, ठीक है, जिससे जो है हम लोग उसको जो है कह सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, ठीक है, इससे फिजा जो है वो आलूदा हो जाता है। तो हमारे जो वहाँ पे जो ऑक्सीजन, हमारे जो नोबल गैसेस, जो दूसरे गैसेस है, उनके साथ जब ये मिलते हैं तो ये जो एक लेयर बन जाते हैं ठीक है, फिजा में। तो ये जा करके एक लेयर जो अल्लाह पाक ने जो है वो बनाया हुआ है, ओजोन लेयर, जिसके जो हम लोग रेजिस जो आते हैं वो प्रोटेक्ट होते हैं। ये जो CO2 इस तरह के गैसेस जब जाते हैं तो वहाँ पे जो O3 है उसके साथ जब CO2 रिएक्शन करता है तो वो एक उसका जो मालिक्यूल है उसको जो है उसके साथ रिएक्शन हो जाती है, तो वो जो है O3 टूट जाता है। O3 जो है O3 O2 में कन्वर्ट हो जाता है, ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाता है, हवा में कन्वर्ट हो जाता है। वो जो लेयर है वो डैमेज होता है। तो इससे ग्लोबल वार्मिंग से जो है हमारी जो है फिज़ा जो है गर्म हो जाती है, हमारे टेम्परेचर जो है चेंज हो जाते हैं, हमारे इन्वायरमेंट चेंज हो जाते हैं, हमारे वेदर कंडीशंस चेंज हो जाते हैं। हमारे जो बारिशों का जो सिलसिला है, जो हमारे वेजिटेशन जो सब से मुनसर करते हैं, इनकी जो है सब में जो है तग़य्युर आ जाता है, उसके जो साइकिल में चेंज आ जाता है। ठीक है। तो ये होती है ग्लोबल वार्मिंग की इफ़ेक्ट्स। अच्छा सर, एक और दूसरा सवाल है, जैसे कि मौसम का यूँ बदलना, जैसे कि आप जानते हैं कि पहले महीनों तक बारिशें हुआ करती थी और हफ्तों तक बर्फ़बारियाँ होती थी, आप जानते होंगे। तो अभी अगर आप देखें तो कुछ ही हफ्तों के लिए बारिशें होती हैं, कभी कभार हो जाती है और बेवक्त बारिशें होती हैं। और बर्फ़बारी तो इस साल तो यहाँ पे नहीं हुई कोयटा में, पहाड़ों पे थोड़ी बहुत हो चुकी है। मगर इस तरह मौसम का यूँ बदलना, आप इसको क्या समझते हैं, ये क्या वजह है इसकी? यही इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी जिसके ऊपर काम करे। हम लोग बोल रहे हैं कि जो फॉरेस्ट लगाओ, दरख्त लगाओ, ताकि हमारे इन्वायरमेंट सही हो जाए। हम लोगों ने जो है सारे जो फॉरेस्ट है, हम लोगों ने फॉरेस्ट को ख़त्म कर दिया, हमारे जंगलात ख़त्म हो गए। जहाँ पे जंगल ख़त्म हो गया तो आपका इन्वायरमेंट ऑटोमेटिकली चेंज हो गया, डेजर्ट हो गया। तो वो जो शक्ल है जो बादलों और ज़मीन के दरमियान अल्लाह पाक ने एक जो है वो एक फिनोमेना रखा हुआ है कि बादल जो है वो कैसे बरसते हैं और ज़मीन के साथ उसका रिएक्शन किस तरह होता है। तो एक नेचुरल प्रोसेस है, वो प्रोसेस को हम लोगों ने डिस्टर्ब कर दिया है। अच्छा, हम लोगों ने जो है वेजिटेशन जो है वो ख़त्म कर दिया है। तो इससे हमारा जो है फ्लोरा और फाना ख़त्म हो गया, इससे हमारे जो है सारे इन्वायरमेंट पे असर हो गया, इसीलिए हमारे मौसम में तब्दीलियाँ आ गई। अच्छा सर, बलूचिस्तान में एक और चीज़ अरूज पे, बलूचिस्तान में दरख्त की कटाई अरूज पे इस वक्त। तो अगर इस तरह ये कटाई इसी तरह जारी रही तो आप क्या समझते हैं? मैं आपको इसका एक मिसाल दूंगा। जब मैं 2013-14 में हमारे साइंस कॉलेज की जो दरख्त थी वो बहुत पुरानी थी, ठीक है ना सर, तो उसको बेच दी गई। हमारे प्रिंसिपल साहब, उस वक्त मैं नाम मेंशन नहीं करना चाहूँगा, उसने बेच दी। तब जब उस मीडिया ने उसको थोड़ा बहुत हाइप दिया, उठाया, तो उसने वो चीज़ रोक दी थी। तो अगर ये कटाई इसी तरह जारी रहा तो आप क्या समझते हैं ये हमारे इन्वायरमेंट पे कितना असरअंदाज होगा आगे? ये आप थोड़ा सा जो है आपने आजकल जो चर्चा चल रहा है कि मिलियन सुमानी ट्री, बिल्कुल,
اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے پاکستان میں بلکہ جو ہے پورے بلوچستان میں بھی یہ پروگرام چل رہا ہے کہ جتنے زیادہ جو ہے درخت ہے وہ لگائیں. بالکل. اور انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی جس ادارے کو بھی، جس کمپنی کو بھی، جس انڈسٹری کو بھی، جس اس کو بھی نیچے والوں کو جس کو این او سی گرانٹ کرتا ہے، اس کے اندر جو ہے ہمارا کنڈیشن مینڈیٹری ہے کہ وہ اتنے درخت لگائے گا. اچھا اچھا اور اگر کوئی ایک درخت جو ہے کاٹتا ہے تو اس کا اپنا سزا ہے، اچھا اچھا جرمانہ ہے. بلکہ انہوں کا جب پتہ چلا تھا تو سائنس کالج والوں نے ہماری جو ہے اس جرمانے کی وجہ سے انہوں نے روکا. اچھا اچھا ابھی کوئٹہ میں آپ جتنے بھی جو ہے روڈ سائڈ پہ جو درخت دیکھ رہے ہو، یہ 1999 سے ہماری پلاننگ تھی کہ کوئٹہ کو جو ہے روڈ ڈبل کیا جائے. اس وقت جو ہے کوئٹہ سیکنڈ موسٹ پالوٹیڈ سٹی تھا، کیونکہ رات کو کسی نے تارے نہیں دیکھی. 10,000 ٹو سٹوک رکشے تھے، ایک رکشے میں 3 لیٹر کے اوپر 1 لیٹر موبلیل ڈائریکٹ چلا جاتا تھا. یہ سارے ہمارے کوئٹہ شہر میں جو ہے پھرتے تھے. ٹھیک ہے. کوئٹہ کے روڈ جو ہے سارا سنگل وے تھے، ڈبل وے کوئی روڈ نہیں تھا. بالکل. ابھی آپ دیکھ رہے ہو سارے ڈبل روڈ. وہ بھی اس کا فائدہ یہ ہے کہ سنگل وے میں جب ٹریفک جام ہوتا ہے تو پولوشن زیادہ ہوتا ہے. اچھا جب وہ ٹریفک کا فلو جو ہے صحیح رہتا ہے تو ہمارا پولوشن کم ہے. وہ ہم لوگوں نے جو ہے 2 سٹوک رکشے فیز آؤٹ کر دیے. پھر جو ہے 89 برکس کلن تھے، 1/12 ٹن کوئلہ یوز کرتا تھا، ہمارا کوئٹہ سٹی کے اندر تھے، وہ ہم لوگوں نے فیز آؤٹ کر دیے. پھر ہم لوگوں نے روڈ سائڈ پہ جو ہے مڈ وے بنا دیے ہیں. ہر ایک روڈ کے درمیان میں جو ہے ایک درختوں کے لیے راستہ آپ دیکھ رہے ہو. بالکل بالکل. اور یہ درخت ابھی تقریباً یہ 3 4 5 سال کے جو ہو گئے، یہ جب 10 سال کے ہوں گے تو انشاءاللہ کوئٹہ اوپر سے بالکل گرین نظر آئے گا. گلیوں میں ہم لوگوں نے 99 میں 2000 میں 2001 میں جو درخت لگائے تھے، آج بہت بڑے بڑے درخت نظر آ رہے ہیں جیسے وہ سالوں سالوں کا ہے. لیکن وہ اتنا دور کی نہیں، یہ 10-15 سال پہلے کی بات درخت ہے. بالکل. جو کہ ہم لوگوں نے اس کے لیے 152 ریگولر میٹنگ کنڈکٹ کرائے تھے کہ کوئٹہ کو کس طرح ہم لوگ کلین سٹی بنائے. اچھا سر، آج کل ایک اور بہت بڑا مسئلہ آ رہا ہے. آج کل ہر محلے میں لوگ آ جاتے ہیں، بس کچرے کو آگ لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سے گھنٹوں دھواں اٹھتا ہے. تو اس سے کون سے نقصانات، میں نے تو یہاں تک بھی سنا، آپ اس پہ روشنی ڈالیں کہ اس سے کینسر تک بھی ہو جاتا ہے. تو آپ کائنڈلی اس پہ ذرا روشنی ڈالیں کہ کچرا جلانا کتنا نقصان دہ ہے ہمارے ماحول کے لیے، ہماری انوائرمنٹ کے لیے. بالکل بالکل. اس کے لیے جو ہے میں تھوڑا سا جو ہے یہ سارے عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ کوئٹہ میں ایک سائنٹیفک ویسٹ کمپوسٹنگ پلانٹ لگا ہوا ہے ایسٹرن بائی پاس پہ. اچھا اچھا. وہ اس کے اندر جو ہے جتنے بھی جو ویسٹ ہے یہاں پہ تو کلیکشن پوائنٹس ہمارے جو میونسپل کارپوریشن کی رسپانسبلٹی ہے، لوکل گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہمارے جو جتنے بھی پرانے جو بیسک ڈمپ سائٹ تھے وہ ختم ہو گئے. پرائمری ڈمپ سائٹ جس میں جو ہے وہ مالے سے جو ہے کچرا نکلا جا کر کے اس کے ایک سیمیٹڈ جو ہے جگہ ہوتے تھے وہ قبضہ ہو گئے. تو یہ جو ہے گورنمنٹ کو اس چیز کا ہم لوگوں نے کافی دفعہ اس کا نوٹس کے بغیر اس کا نوٹس لیا جائے، یہ ڈمپ سائٹ جو ہے بنایا جائے. آج کل آپ روڈ سائڈ پہ دیکھ رہے ہو. پھر اس کے الٹرنیٹ جو ہے جاپان کا ایک پروجیکٹ آیا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے، گاڑیاں دی، بوزر دیے اور ڈمپ سائٹ ڈیولپ کیا. اس وقت جو ویسٹ بسٹر کے ساتھ لاہور کا ایک فرم تھا، اس کے ساتھ ہم لوگوں نے کام کر کے اس نے اس وقت 6 کروڑ روپے انویسٹ کر کے یہاں پہ ڈمپ سائٹ پہ انہوں نے مشینری انسٹال کی. اچھا. وہاں پہ جو ہے وہ لگے ہوئے کنویئر بیلٹ لگے ہوئے ہیں، وہاں پہ میکینیکل جو ہے وہ ہوتی تھی، وہاں پہ شریڈر لگے ہوئے ہیں. یہ سارا جا کر کے وہاں پہ کمپوسٹنگ کھاد بنتا تھا. اچھا. پھر وہ جا کر کے مارکیٹنگ کرتا تھا. لیکن وہ بدقسمتی سے ہماری پالیسی کی وجہ سے، لوگوں کی جو ہے وہ نان ٹیکنیکلٹی کی وجہ سے، لوکل گورنمنٹ کی جو میونسپل کارپوریشن کی ہے، تو وہ جو ہے مینیج اس سے نہیں ہو سکا. ابھی پھر اس کو ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ دوبارہ اس کو جو ہے ریسٹارٹ ہو جائے. اگر وہ سٹارٹ ہو گیا تو کچرا بکے گا. لوگ جو ہے یہ کچرا جو ہے وہاں پہ جب اس کا کھاد بنے گا، ایک 50 کلو بوری جو ہے وہ 200-250 روپے کا بکے گا. تو کیا خیال ہے پھر کوئی لوگ کچرا بیچیں گے؟ لوگ کچرا جو ہے ہر ایک جمع کرے گا، جائے گا، اس کو دے گا. تو وہ جو ہے کیونکہ وہ کمپنی جو ہے پروفیٹیبل ہوگی تو لوگ جو ہے اپنا کچرا سیف جو ہے وہاں تک پہنچائے گا. یہ تو بہت اچھا اقدام ہے. اچھا سر، ایک اور سوال، جیسے کہ کوئٹہ میں آپ جانتے ہیں ٹریفک آئے روز ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے یہاں پر. یہاں پہ بڑھتی ہوئی گاڑیوں کی تعداد، آپ جانتے ہیں یہاں پہ کوئٹہ میں گاڑیوں کی تعداد بہت حد تک بڑھ چکی ہے. اس سے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں ہماری انوائرمنٹ پہ؟ اس کے لیے ہمارا جو ہے ایک بالکل ریگولر ایک وہ جوائنٹ
वेंचर चलता है ये ट्रैफिक पुलिस वालों के साथ, मोटर व्हीकल एग्जामिनेशन वालों के साथ, लोकल गवर्नमेंट वालों के साथ और EPA। अच्छा ये हम लोग तीनों चारों जो है डिपार्टमेंट जो है वो जा कर के रोडों पे चेक करते हैं। हमारे पास जो है हर एक रोड के जो है बसों का डेटा है, लोकल बसों का, कि कौन से बस किस मैन्युफैक्चरिंग कब जो है बनाता है, कब उसका रूट फॉर्मेट है। इस वक्त हम लोगों ने 50-60 के करीब बसेस को जो है पेज आउट कर दिए, बल्कि उसका रूट ख़त्म कर दिए। कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग इस तरह के ट्रैफिक निज़ाम जो है यहाँ पे इंट्रोड्यूस करें पब्लिक के लिए कि वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। अच्छा सर, इस पे थोड़ा बहुत काम जैसे कि आपने बताया भी, अगर आप इस पे और भी रोशनी डालें। जैसे कि आप जानते हैं कि महकमे जंगलात की कुछ गाड़ियाँ हैं, पुराने बसेस हैं, पुरानी डीजल वाली गाड़ियाँ हैं, उससे बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है, तो उस पर थोड़ी बहुत आप लोग एक्शन लेंगे या इरादा रखते हैं? बल्कि लिया हुआ है हम लोग, मैंने बताया था, क्योंकि अभी जो नया गाड़ियाँ आप जितनी भी आ रही है वो सारा यूरो 2 यूरो 3 है, वो स्मोक फ्री गाड़ियाँ हैं। अगर आपको जो है ये टेक्नोलॉजी के बारे में पता हो, नया जो जितनी भी गाड़ियाँ हैं, इवन हमारे जो अभी रक्शे हैं वो 4 स्ट्रोक है, वो चैम्बर सिस्टम है, वो जो उसके अंदर जो है मोबाइल नहीं जलाया जाता। अच्छा हाँ, ये जो है ट्रैफिक वालों के साथ हम लोग मिल करके बहुत से रूट्स पे हम लोगों ने बसेस को फेज आउट कर दिया, क्योंकि बसेस डीजल पे चलते हैं, उसके जब मेंटेनेंस नहीं हो तो ज़ाहिर है वो धुआं देते हैं। अभी आप देख रहे हो कि हम लोगों ने जो है जो बाज़ार के अंदर जो शहर के अंदर अड्डे थे वो आहिस्ता आहिस्ता हम लोगों ने सेडों पे शिफ्ट कर दिए है। अलमो का यहाँ पे आ गया है, दूसरों का जो है वो उधर चला गया, सरियाब का वहाँ पे चला गया है। तो इस तरह आहिस्ता आहिस्ता जब हम लोग इसको जो है रूट से फेज आउट करेंगे तो इंशाल्लाह कोयटा सिटी जो है हमारी सेफ सिटी हो। अच्छा, ये बहुत अच्छा इकदाम है सर। सेकंड लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहूँगा आपसे। अच्छा सर, दरख्त लगाना कितना ज़रूरी है और क्या ये हमारे माहौल को बचा पाएगा? दरख्त सवाब जारिया है। बिल्कुल। अगर कोई इस दुनिया में ज़िंदा जो है कोई इबादत करता है तो उसका सवाब मिलता है, जब वो मर जाता है तो फिर उसका बुक बंद हो जाता है। बिल्कुल। एक दरख्त लगाने वाले का सवाब जो है वो उसका बुक कभी भी बंद नहीं होता। दरख्त लगाना सवाब जारिया है। हर एक से हमारी जो है यही तो है, हम लोगों को हर एक से यही रिक्वेस्ट है, हर एक जो है कम से कम अपने घर में एक एक दरख्त, अपने गली में एक एक दरख्त अपने नाम पे लगाएं। तो ये हमारी इन्वायरमेंट अल्लाह पाक जो है खुश होगा, क्योंकि जब आपका जो है अल्लाह पाक ने इतना अजर दिया हुआ है कि ये अजर क़यामत तक जारी रहेगा, तो इससे आप अंदाज़ा लगाओ कि ये कितना इंपॉर्टेंट काम है, कितना ज़रूरी काम है और हम सब का फ़र्ज़ है। और इसके असरात भी फिर होंगे माहौल पर? ज़ाहिर है जब आपके दरख्त लगेंगे तो दरख्त क्या देता है? ऑक्सीजन, बिल्कुल। कार्बन मोनोऑक्साइड को जज्ब करता है। हम लोगों के कार्बन नुकसान देता है और ऑक्सीजन हमारे लिए ज़िंदगी है। इसका मतलब ये है कि दरख्त लगाना एक ज़िंदगी देना है। ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, ज़िंदगी किसी चीज़ को दे देता है, जिंदा किसी चीज़ को रखता है। अगर कोई किसी को ज़िंदा रखता है तो ये समझो ये अल्लाह पाक की शान है। बस सर, आपसे आखिरी सवाल ये पूछना चाहूँगा सर, आखिरी 5 ऐसे हिदायत जो आप लोगों को देना चाहिए कि 5 वो ज़रूरी चीज़ें अगर आप लोगों को बताएं कि वो इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। पहले तो वो दरख्त लगाएं। बिल्कुल ठीक हो। एक, दरख्त को पानी दे दे वक्त पे। 2, घर से जो है स्टार्ट करे, अपने जो है फैमिली से स्टार्ट करे, और हॉस्पिटल के अंदर जा कर के हॉस्पिटल वेस्ट को सही संभाले, क्योंकि ये एज़डियस वेस्ट है, ये ख़तरनाक वेस्ट है, इससे बीमारियाँ फैलती है। हॉस्पिटल वेस्ट दूसरे वेस्ट के साथ मिक्स ना हो। ये अदारों को, लोगों को, आवाम को, मरीज़ों से सबसे जो ये रिक्वेस्ट है कि हॉस्पिटल वेस्ट को हॉस्पिटल तक रहने दो, इसको दूसरे वेस्ट के साथ मिक्स ना करो। पानी ठीक और पानी को जो है ज़ाया नहीं करो। पानी वो मैं भी थोड़ा ऐड करूँ, ठीक है, आप लोगों की इजाज़त से। जैसे हमारे खान साहब ने सारा बता दिया, बात ये कि इन्वायरमेंट पहले अपने आप पे लागू करें। इस्लाम भी कहता है सफाई निस्फ़ ईमान। हम सब कुछ गवर्नमेंट पे छोड़ देते हैं, ठीक है, ये मुनासिब तरीका नहीं है। इन्वायरमेंट या सफाई अपने आप से शुरू करें, ठीक है, अपने घर से शुरू करें, अपने मोहल्ले से। ये नहीं कि मतलब गवर्नमेंट आके आपके घर कचरा भी उठाएगी। आपने वो कचरा एक जगह कलेक्ट करके फिर अपने जो डंप स्टेशन है या गली या कोई डस्टबिन रखा हुआ है वहाँ पे डालें, फिर वो गवर्नमेंट का काम है कि वो ले जाएँ। तो 5 चीज़ें जो आपने बताई,
اس میں جیسے انہوں نے کہا درخت لگانا اور درخت نہ کاٹنا یہ بھی شامل ہے، کیونکہ ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے یہ سب کچھ، اور پھر ہمارے خصوصی کوئٹہ میں اربنائزیشن کی وجہ سے سارے گاؤں کے لوگ ابھی یہاں پہ آ کر آباد ہو رہے ہیں، کیونکہ وہاں پہ فیسلٹیز نہیں ہے. اگر وہی فیسلٹیز وہاں دی جائے، اچھی ہیلتھ اور ایجوکیشن ہو رہی، تو وہ مائگریٹ نہیں کریں گے کوئٹہ. کوئٹہ ابھی اتنا کنجسٹڈ ہو گیا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو جس حساب سے یہ پلازے بن رہے ہیں اور اربنائزیشن ہو رہی ہے. تو دنیا میں بھی اربنائزیشن ہوتی ہے لیکن وہ سسٹینیبل اربنائزیشن ہوتی ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے مطلب اس طرح کی اربنائزیشن ہو رہی ہے، آبادی زیادہ ہو رہی ہے، تو کوئٹہ پانی کے حوالے سے بڑا کرٹیکل پوزیشن ہے. اور پھر اس کا استعمال ہم کیا کرتے ہیں کہ گاڑی کو بھی واش پائپ سے کرتے ہیں، نہیں کرنا چاہیے. دنیا میں جتنے لوگوں کے پاس پانی ہے وہ بالٹی سے گاڑی دھو لیتے ہیں، یا وہی جو پانی یوز کر لیتے ہیں اسی کو واپس باتھ روم میں فلش میں یوز کرتے ہیں. لیکن ہم پینے والا پانی جو ہے فلش میں سے، تو اس طرح بہت سے پہلے اپنے آپ سے شروع کریں. مطلب یہ نہ کہیں کہ گورنمنٹ جس سطح پہ کر رہے وہ اپنی حساب سے، کیونکہ وہ کسی کو NOC وہ سب تک نہیں دے گی جب تک وہ وہاں کی جو SOPs ہے وہ مکمل نہ کرے، وہ الگ بات. لیکن اپنے آپ سے اویئرنیس کے حوالے سے ہر ایک کی ذمہ داری بنتی ہے، ہر شخص کی، ہر مرد کی، ہر عورت کی، کہ وہ گھر کی اپنے آپ سے، پھر گھر سے، پھر محلے سے اس طرح ہو کے تو یہ آسانی ہوگی، اور انشاءاللہ انوائرمنٹ پہ اس کا بہت ہی بڑا اچھا افیکٹ پڑے گا. بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر پانی کے استعمال پر اور جس طرح کہ ہمارے کوئٹہ ڈیولپ ہو رہا ہے کنسٹرکشن کے حوالے سے بھی الگ نشست کریں گے. تو اس وقت میں انجینئر محمد خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ڈاکٹر مجیب صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. تو اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کیجیے، اپنے سوالات کمنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہیں. تو پھر نیکسٹ ٹائم ان سے ہم دوسری نشست میں پوچھیں گے. اور اگر ویڈیو پسند آئے اس کے ساتھ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگوں میں بھی اس کے بارے میں آگاہی آئے. تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.